बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हकीम मोहम्मद याकूब आपकी खिदमत में हाजिर है। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सरफराज नेमत हेल्थ केयर। आज का जो मेरा नुस्खा है ये अज़्व ख़ास की बीमारियों की वजह से अक्सर मर्दाना कमज़ोरी और अज़्व ख़ास के टेढ़ेपन के लिए आज मैं आपके सामने नुस्खा रखने जा रहा हूँ। ये खुराकी नुस्खा भी है, खाने का नुस्खा भी है और लगाने का भी है। ये मैंने बनाया हुआ है तकरीबन, ये देखें, ये तिला भी है और साथ में ये खाने के लिए गोलियां भी हैं। तो इसकी जो तफसील है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। ये कसरत मुबाशरत की वजह से अगर कोई शादीशुदा जोड़े होते हैं, नए शादीशुदा जोड़े जो कसरत मुबाशरत करते हैं, तो उनके लिए ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम पैदा हो जाती है कि उनकी जो अज़्व ख़ास है उसमें लागरी आ जाती है, कजी आ जाती है और टेढ़ापन आ जाता है या फिर सुस्ती आ जाती है, मर्दाना कमज़ोरी हो जाती है कसरत मुबाशरत की वजह से या फिर मोश्त ज़नी की वजह से। मोश्त ज़नी जो है वो कसरत मुबाशरत से भी ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ है। अगर इसके ऊपर अगर आप कोई अपने आप को इस्तेमाल करते हैं तो आप काफ़ी ज़्यादा नुकसान अपने आप को पहुंचा रहे होते हैं। इसके अलावा कुछ लोग अगलाम बाजी के शौकीन होते हैं, यानी कि मर्द का मर्द के साथ फेल करना। तो ये अल्लाह पाक रहम करे हर बंदे के ऊपर। इस तरह का जो मसला है ये काफ़ी ज़्यादा अपने आप को नुकसान पहुंचाने की बात है। आप इन चीज़ों के अंदर अगर आप हैं, ख़ास तौर पे मुश्तज़नी या अगलाम बाजी, तो आप खुदारा इसको छोड़ दें। जब आप शादीशुदा ज़िंदगी में आएंगे, जब आपका ये दौर तब्दील होगा, जब आप शादीशुदा हो जाएंगे, तो उस वक्त आपको काफ़ी ज़्यादा परेशानी होगी जिनसी तौर पे, क्योंकि आपने अपना जो सारा ज़ोर है, जो सारी ताकत है, वो आपने अपने हाथ से ही बहा दी होती है नाली के अंदर। तो इस तरह अगर आप इसको अपने आप को बचाएंगे, अपना जौहर जो है उसको बचाएंगे, ये जो मादा हयात है, मनी है, ये जौहर इंसान है, अगर इसको आप बचा के रखते हैं तो ये आपके काम आता है। अगर आप इसको बहा देते हैं तो फिर दोबारा इसके बनने के जो चांस होते हैं वो, एक चीज़ ऐसे समझ लें कि ना, एक चीज़ अल्लाह पाक ने बनाई है, मिसाल के तौर पे आप किसी की खुदा न खास्ता ऐसा हो कि किसी की हड्डी टूट जाती है, तो जो चीज़ खुदा ने बनाई है, जो अल्लाह पाक ने बनाई है, उस तरह की तो फिर जो हड्डी बनाने वाले होते हैं, आर्थोपेडिक्ट होते हैं, वो इस तरह की नहीं बना सकते। जब आपने अपनी एक चीज़ खारिज कर दी तो अब आप जितनी भी चीज़ें आप उसको मादा मनविया को पैदा करने के लिए इस्तेमाल करनी पड़ेंगी, तब जाके आपकी कुछ ना कुछ पैदाइश होगी और जिस्म के अंदर कुछ ताकत आएगी। नहीं तो आप अगर इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल नहीं करेंगे तो आपका जो कमज़ोरी है, सुस्ती है, नामर्दी है, वो बढ़ती जाएगी बल्कि कम नहीं होगी, क्योंकि आपने अपने आप को खुद इस्तेमाल किया, अपना जो नुकसान है वो खुद किया होता है। तो ऐसी सूरत में आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह आपका कुछ ना कुछ जो रिज़ल्ट है वो बेहतरी होगी आपके अंदर, और इंशाल्लाह ये आपका जो मसले हैं, जो आप परेशान होते हैं या ज़ौजा के सामने शर्मिंदा होते हैं, तो ऐसी सूरत में आप इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह आप शर्मिंदगी से बच जाएंगे। अक्सर लोगों को पेट के अंदर रही पैदा हो कि जिस्म के अंदर रुकने की वजह से, पेट के अंदर गैस की वजह से एहतलाम का मसला होता है। एहतलाम, अगर कसरत एहतलाम है तो फिर भी ये काफ़ी ज़्यादा नुकसानदेह है। आपके अंदर जो मादा तौलीद है उसको खारिज करते करते आप जो है काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो जाते हैं और आपका जो जिस्म है वो भी पतला और दुबला पतला हो जाता है और इसके अलावा कमज़ोर नहीफ सा हो जाता है। तो कसरत एहतलाम जिनको हुई हो वो भी इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे, इंशाल्लाह उनका जो मसला है वो हल हो जाएगा। अज़्व ख़ास का अगर टेढ़ापन है, किसी एक तरफ को झुकाव है, तो आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करके अपना जो नुकसान हुआ है उसको किसी हद तक पूरा कर सकते हैं। जब आपको इंतशार आता है और आपका जो अज़्व ख़ास है उसका झुकाव किसी और साइड पे होता है, उसको जब आप इंतशार की हालत में होते हैं तब भी टेढ़ापन होता है, तो आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे। ये तिला भी है लगाने के लिए और खाने का भी नुस्खा है। इंशाल्लाह ये आपका जो जितनी भी चीज़ें हैं आपकी जिनसी कमज़ोरी के हवाले से, वो इंशाल्लाह ये ठीक कर देगा। इसके अलावा अगर जड़ पतली हो गई है, अक्सर जो मुश्तज़नी के जो हज़रात होते हैं या कसरत मुबाशरत वाले या अगलाम बाजी के, उनके ये कमज़ोरियाँ काफ़ी ज़्यादा होती हैं और जड़ पतली हो गई है या कमज़ोर हो गया है, इंतशार कम आता है या सख्ती नहीं होती, इंतशार ढीला ढाला आता है, शहवत ढीली ढाली आती है, तब भी आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे। इंशाल्लाह ये खून के अंदर जोश लेके आएगा। जो मर्दाना ताकत है उसका दूसरा नाम जो है खून की सर्कुलेशन है। जब खून की सर्कुलेशन मुकम्मल हो, उसमें कोई कमी ना हो, सुस्ती ना हो, तो इंशाल्लाह जो मर्द है वो कामिल मर्द है।
اگر خون کی سرکولیشن پوری نہیں ہے، اس میں سستی ہے، تب جا کے یہ مسائل جو ہے وہ پیدا ہوتے ہیں۔ اکثر انتشار نہیں آتا، انتشار سخت نہیں ہوتا، یا پھر جو عضو خاص ہے اس میں سختی نہیں ہوتی۔ تو اس کا مسئلہ کیا ہے؟ اس کا جو مسئلہ ہے وہ اسی وجہ سے ہے کہ جو خون کی سرکولیشن ہے وہ مکمل نہیں ہے، خون کے اندر جوش نہیں ہے، کیونکہ جو عضو خاص کی ساخت ہے وہ ساری رگوں کے اوپر بنا ہوا ہے، رگوں کا جال ہے۔ اگر اس کے اندر آپ خون کی سرکولیشن نہیں پوری کر سکتے، خون کی سرکولیشن پوری نہیں ہوتی، تو نہ سختی آئے گی، نہ شہوت آئے گی، نہ انتشار آئے گا، نہ کوئی ٹائمنگ ہوگی۔ تو اس طرح جب آپ کے خون کی سرکولیشن بہتر ہوگی تو انشاءاللہ یہ زبردست چیز ہے۔ اس کے علاوہ جو ایسی لات کا شکار ہوتے ہیں، ان کے جو منی کے قطرے ہیں وہ بھی نکل جاتے ہیں، ان کو کافی زیادہ ذکاوت حس کا مسئلہ ہوتا ہے، کپڑا لگنے سے ہی وہ خارج ہو جاتے ہیں، یا کوئی تھوڑا سا سین دیکھ لیا یا بات کر لی فون پہ اوپر، یا پھر کوئی خیال آ گیا تو ان کے جو انزال ہے وہ ہو جایا کرتا ہے، خاص طور پہ منی کے جو قطرے ہیں وہ نکل جایا کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ اپنی زوجہ کے ساتھ بوس و کنار کرتے ہوئے، فور پلے کرتے ہوئے، اس وقت بھی یہ منی کے قطرے جو ہیں وہ خارج ہو جاتے ہیں۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو انتشار ہے وہ ڈھیلا پڑ جاتا ہے، تو آپ اپنا جو وظیفہ زوجیت ہے وہ مکمل طریقے سے ادا نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ مثانے کے اندر کمزوری ہے، مثانے میں کھنچاؤ رہتا ہے، اگر کمزوری ہے مثانے کے اندر، وہ اپنا جو ایک رکاوٹ کا نظام ہے اس کو پوری طرح رکاوٹ نہیں ڈال سکتا، پیشاب میں پیشاب جو ہے اس کی آپ کنٹرول نہیں کر سکتے، یا مادہ منویہ کے اوپر کنٹرول نہیں کر سکتے، تب بھی آپ اس نسخے کو استعمال کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ یہ زبردست چیز ہے۔ اب میں آپ کے لیے کھانے کا جو نسخہ ہے پہلے اس کی تفصیل آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ یہ آپ کے سامنے یہ کھانے کا نسخہ گولیوں کی صورت میں ہے، تو اس کی جو تفصیل ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اس میں آپ نے کیا کیا چیزیں ڈالنی ہیں؟ سب سے پہلے آپ نے جوہر خصیہ ڈالنا ہے، یہ بکرے کا آپ خصیہ لیں گے، اس کا جوہر آپ نے بنانا ہے اور وہ آپ نے اس کے اندر ڈالنا ہے۔ سب سے پہلے جوہر خصیہ، ریگ ماہی، جلوتری، دار چینی اور لونگ، یہ آپ نے ساری چیزیں آپ نے برابر وزن میں لینی ہے۔ یہ تقریباً آپ کے پاس 5 چیزیں ہیں، لونگ، دار چینی، جلوتری، ریگ ماہی اور جوہر خصیہ۔ یہ 5 چیزیں آپ نے یہ 20-20 گرام لے لیں، 50-50 گرام لے لیں، 30-30 گرام لے لیں، یہ برابر وزن میں آپ نے لینی ہے۔ ان کا پاؤڈر کر لینا ہے، اچھی طرح صفوف کر لینا ہے، اور اس کے بعد اس کے اندر شہد اتنا ڈالنا ہے کہ یہ گولی بنانے کے قابل ہو جائے۔ گولی آپ بنا کے، یہ آپ کے سامنے ہے، گولی چنے برابر ہے، یہ گولی آپ اس طرح کی بنا کے یہ آپ ایک صبح ایک شام گولی استعمال کریں گے۔ نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں، چائے کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں، یا پھر پانی کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہ آپ استعمال کریں گے، انشاءاللہ آپ کی جو خون کی سرکولیشن ہے وہ بہتر ہو جائے گی۔ آپ کا خون جو ہے اس کے اندر کہیں کلاٹس ہیں یا خون کے اندر ٹھنڈا پن ہے، خشکی ہے، تو وہ انشاءاللہ بہتر ہو جائے گی، آپ کا جو مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں گے۔ اس کے بعد آپ کو جو میں نے طلا کا نسخہ جو ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھنا ہے۔ یہ طلا میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے بنا کے۔ اس میں کیا کیا چیزیں ڈالنی ہیں آپ نے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ایک تو آپ نے روغن بیضہ مرغ ڈالنا ہے، روغن بیضہ مرغ کسی اچھی کمپنی کا لے لیں، یا پھر آپ خود نکالنا چاہیں تو خود نکال لیں۔ روغن سانڈا یہ بھی آپ نے لینا ہے، خالص 1 نمبر لینا ہے۔ روغن زیتون یہ بھی آپ نے 1 نمبر لینا ہے۔ روغن لونگ اور روغن دار چینی، یہ بھی تقریباً 5 چیزیں ہیں، 5 روغنیات ہیں، ان کو بھی آپ برابر وزن میں لے کے ان کو مکس کر لیں۔ یہ آپ کے پاس طلا تیار ہے۔ یہ کمزوری، لاغری، کجی کے لیے زبردست چیز ہے، ٹیڑھے پن کے لیے زبردست چیز ہے۔ نہ تو اس میں آپ کو دانے بنیں گے، نہ چھالا ہوگا، نہ پھر آپ کو اس میں کوئی جلن، کوئی تکلیف ہوگی، بلکہ آپ کے جو لمبائی موٹائی کم ہے، نفس کی عضو خاص کی لمبائی موٹائی کم ہے، پٹھوں میں سکیڑ ہے، تو یہ آپ کے پٹھوں کی جو سکیڑ ہے اس کو بھی ختم کر دے گا، اور انشاءاللہ آپ کا جو نفس ہے وہ پوری قوت اور تندہی کے ساتھ انشاءاللہ آپ کے سامنے ہوگا، اور اس کی جو لمبائی موٹائی ہے وہ بھی مکمل ہو جائے گی۔ تو یہ آپ نے طلا بنا لینا ہے۔ رات کو سوتے ہوئے 5 سے 7 قطرے تک آپ نے مالش کرنی ہے، بس 1 سے 2-4 سیکنڈ کے لیے مالش کر لیں، اور 5 سے 7 قطرے آپ نے مالش کرنی ہے، رات کو لگا کے سو جائیں۔ صبح جب آپ اٹھیں تو اس وقت آپ نے جب استنجا کرنا ہے، تازہ پانی ہو یا پھر نیم گرم پانی ہو، تو ٹھنڈے پانی سے آپ نے پرہیز کرنا ہے۔ اس کے ساتھ جو غذائیں آپ نے استعمال کرنی ہیں، خشک سرد یا پھر اعصابی جو غذائیں ہیں ان سے آپ نے پرہیز کرنا ہے۔
उसकी जगह खुश गर्म और गर्म खुश जो ग़िज़ाएँ हैं वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये गर्म मिजाज वालों के लिए नुस्खा नहीं है, ये ठंडे मिजाज वालों के लिए है जिनका मिजाज ठंडा होता है। 1 से 2 उंगली तक जिनकी नब्ज़ है तब आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे, इंशाल्लाह ये ज़बरदस्त रिज़ल्ट मिलेंगे आपको और आपका जो मसला है वो ठीक हो जाएगा। मुझे उम्मीद है आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इससे मुस्तफ़ीद हों। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी किसी और अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।